दोस्तों, आखिर तसव्वुफ है क्या? तसव्वुफ कब शुरू हुआ और इसके मारूफ सूफिया इकराम कौन है? इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद और नुसरत से राय हिदायत की इस सीरीज लॉस्ट इस्लामिक हिस्ट्री की 20th एपिसोड में हम इन्हीं चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आइए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, इस्लामी उलूम की तीसरी बड़ी किस्म रूहानियत का अहाता करती है, जिसे एक वक्त में तसव्वुफ या तज़किया भी कहा जाता है। चूँकि तसव्वुफ का ताल्लुक बतीनियत से है और ये अल्लाह के साथ बंदे के इनफरादी ताल्लुक पर मबनी है। चुनाचे फ़िक़्ह और अकीदे के मुकाबले में जिनका ताल्लुक मज़हब के ज़ाहिर से है, इसकी तारीख़ का सुराग और बयान कदरे मुश्किल है। फ़िक़्ह और अकीदे की तरह तसव्वुफ की जड़ें भी इब्तिदाई सदियों के बड़े आलिमों के काम में तलाश की जा सकती है, जिन्होंने अपने अमल की बुनियाद इत्बाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरानी ममनुआत के मुताबिक रखी। दोस्तों, इन अव्वलीन बड़ी शख्सियतों में से एक हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह थे, जो इराक के शहर कूफा के रहने वाले थे। दुनिया से ला तल्लुकी और खुदा पर तवक्कुल इनकी वजह शोहरत थी। इनकी एक हमनसर सूफी खातून राबिया बसरी थी, जिनकी रूहानियत सारी मुस्लिम दुनिया में मशहूर हो गई। अल्लाह से फ़र्द की मोहब्बत के हवाले से इनका ये हकीमाना नुक्ता बहुत मारूफ हुआ कि अल्लाह, अगर मैं तेरी इबादत जहन्नुम के खौफ से करती हूँ तो मुझे इसमें जला, और अगर मेरी इबादत जन्नत की लालच में है तो इसके दरवाजे मुझ पर बंद कर दे। लेकिन अगर मेरी इबादत सिर्फ तेरी ज़ात की खातिर है तो मुझे अपना दीदार करवा दे। दोस्तों, इस जुमले को तसव्वुफ में खुदा की मोहब्बत और इस पर तवक्कुल की अहमियत का मुख्तसर बयान समझना चाहिए। खैर दोस्तों, अगरचे राबिया बसरी और इब्तिदाई दौर के दिगर सूफिया बशीर हाफी, ज़नून मिस्री, बाज़यज़ीद बस्तामी और जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का चीज़ों को समझाने का अंदाज वक्त की ज़रूरत के लिहाज से नया था, लेकिन इनकी कोई भी बात नई या अपनी तरफ से नहीं थी, बल्कि सारे का सारा इस्तदलाल बुनियादी इस्लामी अकायद और कुरान और हदीस से था। बहुत से लोगों का ख्याल था कि उस वक़्त इस बात पर जोर देने की ज़रूरत इसलिए पेश आ रही थी कि सहाबा के दुनिया से उठ जाने के बाद समाजी गंदगी, ममलूकियत और फतूहात के नतीजे में आने वाली खुशहाली मुसलमान में ज़ाहिर परस्ती और मादा परस्ती पैदा कर रही थी, जिसके सबब दो खतरात थे। पहला ये कि इस्लाम का एक हिस्सा यहूदियत की तरह रूह और मोहब्बत जैसी इक़दार से गारी एक रवायत अल्लाह के साथ एक लेन देन और कावानीन का एक खुश्क मजमुआ बनकर रह जाएगा, जिसका मकसद सिर्फ रवायात की पैरवी या अल्लाह के साथ मुआहदे की पासदारी करके जन्नत में जाना और दोज़ख से बचना होगा, और बस। दूसरा, इस्लाम का एक हिस्सा ज़ाहिर परस्ती के रद्द अमल में क्रिश्चियनिटी की तरह शरीयत से ही बेगाना हो जाएगा और सिर्फ फलसफाना किस्म के अकायद का मजमुआ बनकर रह जाएगा। इसलिए खतरा ये दरपेश था कि इस्लाम तकसीम हो जाएगा और इसके असर एक तरफ खारजियों और उमामियों और दूसरी तरफ मोतज़िला जैसी तहरीकों की सूरत में देखने को मिल रहे थे। लिहाजा मुख्तलिफ फील्ड्स में बैलेंस बरकरार रखने के लिए इस अजीबो गरीब दौर में अहले सुन्नत को बचाने के लिए तसव्वुफ की सूरत में एक निज़ाम पैदा किया गया। चुनाचे हम देखते हैं कि तसव्वुफ में आपको चारों गुमराह फिरकों की कुछ दुरुस्त बातों से इत्तिफाक मिलता है, जिसमें इंतहा पसंदी के सबब वो फिरके पैदा हुए, लेकिन तसव्वुफ इन चारों में से किसी की भी इंतहा पसंदी को इख्तियार नहीं करता। दोस्तों, खारजियों का तौहीद के हवाले से जोर हमें इब्तिदाई तसव्वुफ में वाज़ेह तौर पर नजर आता है, जिसके नतीजे में पहले मोहब्बत और खौफ को भी असल सिर्फ अल्लाह से मखसूस करने पर जोर दिया गया, और फिर वहदतुल वजूद जैसी तौहीदी इंतहा पसंदी पैदा हुई कि अल्लाह के वजूद के अलावा किसी भी वजूद के होने से ही इनकार कर दिया गया। लेकिन तसव्वुफ में खवारिज की तरह तौहीद का ये मतलब कभी नहीं लिया गया कि किसी इंसान का कभी हुक्म ही ना माना जाए। दूसरी तरफ उमामिया का असूल कि शख्सियात भी अपने आप में असूल दीन बन जाती हैं, हमें आले बहत से लगाव और मुर्शद के तसव्वुर की सूरत में तसव्वुफ में नजर आता है, लेकिन यहाँ नबी के बाद किसी को मासूम नहीं कहा गया। और फिर मर्जिया का तकदीर पर जोर हमें सूफिया में अल्लाह की रजा में राजी रहने और तवक्कुल पर जोर देने की सूरत में नजर आता है, लेकिन तकदीर के नाम पर हर सूरत जुल्म सहते रहने की बात सूफिया ने नहीं की, जैसा कि मर्जिया
کرتے تھے، اور معتزلہ کی طرح عقل اور استدلال کی طرف جھکاؤ ہمیں تصوف میں نظر نہیں آتا۔ گویا اہل سنت نے ایک طرف مادہ پرستی اور ظاہر پرستی سے دین کی روح یعنی محبت کو بچایا، اور دوسری طرف دین کے ظاہر کو بھی حصے بکھر جانے سے محفوظ رکھا۔ دوستو، لیکن یہ سب کہنے کے بعد بالخصوص صوفیانہ استدلال علم الکلام والی بات کے تناظر میں یہ بات بہت ضروری ہے کہ تصوف اپنی اصل میں بنیادی طور پر ایک عملی چیز تھی۔ قرآن و حدیث اور سیدھے سادے اسلامی استدلال سے اخذ کی گئی اس کی فکری بنیادیں تو تھی، لیکن تصوف شروع میں کوئی فلسفہ نہیں تھا۔ اسے فلسفہ کی شکل ملنی تب شروع ہوئی جب اسلام کے درمیانی زمانے میں فلسفہ مسلم دنیا میں بہت زیادہ زور پکڑنے لگا۔ ان حالات میں رابعہ بصری، جنید بغدادی، بشیر حافی، سنون مصری، معروف کرخی اور بایزید بسطامی جیسے سیدھے سادے اسلامی تفکر پر مبنی صوفیوں کی بجائے فلسفی صوفی سامنے آنا شروع ہوئے، جن میں منصور حلاج اور شہاب الدین مقتول ابتدائی مثالیں ہیں۔ لیکن اس فلسفانہ تصوف کا نقطہ عروج ابن عربی ہے۔ تصوف کی فلسفانہ ڈاکٹرائن پر کام تو ابن عربی سے قبل ہی بہت ہو چکا تھا اور وحدت الوجود کا نظریہ بھی موجود تھا، لیکن ابن عربی نے تصوف کو ایک مکمل انتہائی سرٹیفکیٹڈ فلسفانہ ڈاکٹرائن اپنی پوری ایکسپلیشن اور ڈیٹیل کے ساتھ دی، جسے بعد میں اسلامی وحدت الوجود کا نام دیا گیا۔ دوستو، یہ ڈاکٹرائن مسلم دنیا میں زوال کے دور میں مقبول تو بہت ہوئی، لیکن خود صوفیہ میں بھی اس پر اجماع کبھی نہیں ہوا، اور ابن عربی کا احترام کرنے کے باوجود انہیں قطعی طور پر متفقہ امام خود تصوف بھی نہیں مانا گیا۔ خیر دوستو، جس طرح فقہ کے ساتھ ہوا، اسی طرح اول کے صوفی افکار کا تانا بانا بالآخر ایک شکل میں ڈالا اور مکتبہ فکر بن گیا۔ 12ویں سے 15ویں صدی تک عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ اور ابو الحسن شاہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ جیسی شخصیات کے گرد تصوف کے کئی طریق بن گئے۔ ان طریق یا سلسلوں نے روح کی پاکیزگی کے لیے مختلف طریقے متعارف کروائے۔ ان کا خاص زور سخاوت، ذات کی نفی، یاد خدا اور انکساری پر تھا۔ کسی سلسلے میں داخل ہونے کے لیے شیخ کے راستے پر چلنا پڑتا تھا، جو خدا سے قریب ہونے میں اپنے مریدوں کی مدد کرتا تھا۔ دوستو، جب اس شیخ کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے مریدوں میں سے کوئی سلسلے کے معاملات سنبھالتا ہے اور طالب علموں کی اگلی نسل کو رہنمائی دیتا ہے۔ اس طرح ہر سلسلے کے شیخوں کی ایک لڑی ہوتی ہے، سلسلے میں پیچھے کی طرف چلتے ہوئے بالآخر اس کے بانی شیخ کا نام ہے جس کے نام سے یہ سلسلہ جانا جاتا ہے، اور ہر سلسلہ اپنا تعلق اپنے بانی شیخ کی وجہ سے بالآخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑتا ہے۔ اس طرح اس آخری تعلق سے سلسلے کو جواز ملتا ہے۔ یہی استاد اور طالب علموں کا رشتہ ہے جو فقہ اور عقیدہ دونوں میں صدیوں سے ان اسکالرز کو قانونی حیثیت فراہم کر رہا ہے۔ دوستو، تصوف کی تاریخ بھی تنازعات سے پاک نہیں ہے۔ شروع کے صوفیہ میں بہت بحث چلتی رہی کہ آیا روحانی عمل کے ذریعے اللہ کی آگاہی کا مطلب ہوگا کہ فقہ اور عقیدے کے لغوی معنی کو ماننے اور ان پر چلنا ضروری نہیں ہوگا۔ شاید اس بحث کی معروف ترین مثال 10ویں صدی کے حلاج کی ہے، جن کا ذکر میں پہلے بھی کر چکا ہوں۔ انہوں نے کھلے عام کچھ ایسے کلمات کہے جنہیں اللہ کی توہین سمجھا گیا۔ انہوں نے اصرار کیا کہ یہ کلمات روحانی حالت کی وجہ سے ادا ہوئے، اس کے باوجود اسے موت کی سزا دی گئی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ حلاج کی مذمت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے کی۔ خیر دوستو، گزرتی صدیوں کے ساتھ سنی مسلمانوں نے تصوف سے متعلق حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا پسندانہ انداز تسلیم کر لیا، جس میں اسلامی علوم کی تینوں شاخوں کے مابین زیادہ متوازن تعلق قائم کرنے کا کہا جاتا ہے، اور آج کے تصوف کے زیادہ تر سلسلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنا تعلق حضرت جنید رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے جوڑتے ہیں۔